आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मौज़िज़ सामीन अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप सुन रहे हैं बाशऊर सामीन का बाशऊर प्रोग्राम ए ज़िंदगी रेडियो वेब टीवी शिकागो यूएसए। आपका मेज़बान मोहम्मद तौसीफ़ सिद्दीकी आपसे मुखातिब है। आपको ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद। आपको बहुत सारी अल्लाह ताला खुशियाँ नसीब करे। और आपके लिए आज हमने खुसूसी तौर पर ये ट्रांसमिशन का एहतमाम किया है ईद की मुनासिबत से। यकीनन आपको ये प्रोग्राम बहुत पसंद आएगा। प्लीज़ आपका फ़ीडबैक मेरे लिए इंतहाई अहमियत का हामिल है। मेरे जितने भी फेसबुक फ्रेंड्स ने प्रोग्राम को ज्वाइन किया है सबको खुश आमदेद, ईद मुबारक। आपको, आपके पूरे अहल खाना को ईद मुबारक। हमारे प्रोग्राम की तफसीलात समात फरमा लीजिए। हमारे स्टेशन पर आप कॉल कर सकते हैं, इसके लिए डायल कीजिए 773-766-1416। आप व्हाट्सएप कॉल भी कर सकते हैं। आपका फ़ीडबैक मेरे लिए इंतहाई काबिल एहतराम है। हमारे तकरीबन 14 साल के रिकॉर्डेड प्रोग्राम सोशल वेबसाइट पे भी सुन सकते हैं। इसके लिए वेब ब्राउज़र पे टाइप कीजिए www.talkshoe.com, बातें जूता.com, या गूगल भी आप कर सकते हैं। सर्च बॉक्स या कॉल आईडी बॉक्स में एंटर कीजिए 91736। बहुत सारी नामवर शख्सियात मौजूद हैं जिसमें पॉलिटिशियन, सहाफ़ी, दानिश्वर, फ़नकार, इंजीनियर्स, डॉक्टर्स, साइंटिस्ट या कोई भी ऐसी शख्सियत जिसे अल्लाह ताला ने कोई भी मामूली या गैर मामूली कोई भी सलाहियत दी। हम कोशिश करते हैं कि आपके दरमियान में लेकर आएँ और उनकी सहरकुन गुफ्तगू से आप भी फ़ायदा उठाएँ और हम भी फ़ायदा उठाएँ। सामीन, आपको जैसे कि पता है कि हमारे प्रोग्राम की इब्तिदा तिलावत कलाम पाक से शुरू होती है। आपको तिलावत सुनाएंगे मुनीफ सिद्दीकी और अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम मुनीफ सिद्दीकी, ईद मुबारक। आप ऑन एयर हैं, आप तिलावत कलाम पाक पेश कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम, ईद मुबारक एवरीवन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल अऊज़ु बिरब्बिन नास, मलिकिन नास, इलाहिन नास, मिन शर्रिल वस्वासिल खन्नास, अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन नास, मिनल जिन्नति वन्नास। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जज़ाकल्लाह मुनीफ सिद्दीकी कि आपने खूबसूरत आवाज़ में तिलावत कलाम पाक पेश की। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सामीन, आपको बताते चलें कि आज अपने प्रोग्राम है ज़िंदगी रेडियो वेब टीवी शिकागो में पाकिस्तान से एक नामवर आर्टिस्ट, कॉमेडियन, स्टेज, टीवी, फिल्म, ड्रामा, आपने कहाँ कहाँ इनको नहीं देखते। शिकागो में भी देख चुके हैं और हमारे स्टूडियो में भी इनको देख चुके हैं। हमारे बहुत ही अच्छे दोस्त और सबके दिल में रहने वाले जानू जर्मन जनाब आफ्ताब आलम हमारे दरमियान में। अस्सलाम वालेकुम आफ्ताब आलम साहब। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम आफ्ताब आलम साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हो तौसीफ भाई? ईद मुबारक, ईद मुबारक। आपको भी ढेरों ईद मुबारक हो, ढेरों ईद मुबारक। आफ्ताब आलम साहब, बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने ईद के इस मुसर्रत मौके पर हमारी ईद में रंग डाला, खूबसूरती बिखेरी, मुस्कुराहटें बिखेरी, कि आपने हमारा प्रोग्राम ज्वाइन किया। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तौसीफ भाई, जब मैं शिकागो फर्स्ट टाइम आया था तो आपने मुझे इतनी इज्जत दी थी। उसके बाद तो खैर मैंने आपके प्रोग्राम किए, लेकिन वो पहली दफा जब मैं आपके पास आया और आपने इतना प्यार दिया था तो मैं वो उस प्यार को तो नहीं भूल पाऊंगा। आप जब भी कहेंगे इंशाल्लाह। ठीक है कि आज हमारे यहाँ ईद थी और आज हमारे मेहमान भी तशरीफ लाए थे अपने घर। जी जी। लेकिन क्योंकि एक तो हालात ऐसे थे कि अब अल्लाह रहम करे हम सब पर, मोमिन मुसलमान पर। आमीन। आपके यहाँ पर भी परेशानियां हैं और हमारे यहाँ भी परेशानियां कोरोना की वजह से। तो बहरहाल यहाँ पर तो 2 माह से हम बिल्कुल लॉकडाउन है और अभी आज ईद का दिन था तो चलो आज के दिन मुलाकातें हुई। अब दुआ करेंगे अल्लाह करे, अल्लाह अच्छे हालात कर दे। फिर दोस्त भाई दूसरी बात ये हुई कि एक बहुत बड़ा अलमिया हो गया। जी जी। ईद के एक दिन पहले हमारा जो प्लेन जो है PIA का गिरा और कराची में ही गिरा और लोग शहीद हुए। जी जी। अल्लाह उनकी मगफिरत करे। तो ये भी एक बड़ा अलमिया हुआ। तो हमारी जो ईद है ज्यादा ईद थी। जी जी। मस्जिद में भी हम गए तो यही दुआएं हो रही थी और आम लोगों से भी मुलाकात हुई तो बस यही कह रहे थे कि अल्लाह ताला। जी हाँ,
कैसे हैं तौसीफ भाई? अल्लाह अल्लाह का शुक्र है। आफ्ताब आलम साहब, आपसे कुछ ईद की मुनासबत से भी बातें करेंगे। आपने जिस तरह प्लेन का वाक़या, कोरोना का भी बताया, हम भी शिकागो में बहुत सारे लोग ईद नहीं मना सके, तरावियाँ नहीं पढ़ सके, ईद की सही तरह मस्जिद में जाके जो इबादत का एक एहतमाम होता है वो नहीं कर सके कोरोना की वजह से। दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला एक अच्छी बात मैं इस तरह भी कहता हूँ कि अल्लाह ताला ने इस सेंस में थोड़ा सा हमें टाइम भी दिया है और अपनी तरफ राग़िब करने का भी मौका दिया है कि आओ लौट आओ मेरी तरफ से। जो लोग थोड़ी अपने नफ्सा नफसी में उलझे हुए हैं, अल्लाह ताला ने एक मौका दिया है कि ये बेहतरीन टाइम है कि मुझे पुकार लो, मैं ही तुम्हारा अल्लाह हूँ, मेरी तरफ लौट आओ। तो बहरहाल हम गुफ्तगू करते हैं आपसे। आफ्ताब आलम साहब, कैसी रही आपकी ईद, कैसी रही ये बताइए कि क्या क्या किया है। फनकार की ईद किस तरह की होती है ये बताएं हमारे लिसनर्स को कि फनकार किस तरह ईद करते हैं। जिंदगी में ईद बड़ी मजेदार होती है। तो हमसे जब हम मस्जिद में जाते हैं, लोग हमसे मिलना शुरू होते हैं और तरावी जिस तरह हम पढ़ते हैं इस तरह फजर की नमाज, ईद की नमाज पढ़ते हैं, तो लोग हमसे ईद की नमाज पढ़ते पढ़ते जब ये पूछते आज कौन से। आफ्ताब भाई, थोड़ी सी आपकी आवाज ब्रेक हो रही है, थोड़ा सा अपने सिग्नल ठीक करेंगे आप प्लीज। मैं कोशिश तो कर रहा हूँ। जी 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 मैं बिल्कुल वाईफाई के पास बैठा हुआ हूँ, कोशिश कर रहा हूँ कि जी जी आवाज पहुंचे। जी जी ये कि हम ख्वाहिश करते हैं, लेकिन इस दफा हमने सोचा कि अल्लाह रहम करे, उनके दुख दर्द को बांटे। आमीन। भी आज से 4 दिन पहले शायरी नसरियात जो होती है ना, जी जी, मैं उस प्रोग्राम में था तो मैंने एक जुमला कहा था कि मैं अपने ऊपर मैंने कहा था, उनको सुनाने के लिए जुनैद इकबाल वगैरह बैठते, मैंने कहा इंसान कितना ही ताकतवर, मैं अपने आप को बहुत ताकतवर समझता हूँ, लेकिन जब शाम होती है तो एक दिन में खत्म हो जाता है। मेहरबान है कि सुबह फिर मुझे मौका देता है तौबा का कि मैं तौबा करूं। बिल्कुल, बेशक बेशक। ये कुदरत का होता है। जी जी। तो बहरहाल रजी भाई, ये एक जिंदगी में ये बड़ा अलमिया हुआ है जी जी। कि जो है ना, ये मतलब अल्लाह ताला रहम करे। लेकिन शायद मुझे के यहाँ पर भी अल्लाह ने चाहा तो हाल, लेकिन मर्ज जो है बढ़ ही रहा है। जी इंशाल्लाह। आफ्ताब आलम साहब, ये बताइए कि जानू जर्मन का सफ़र हमारे लोग सुनना चाहते हैं कि किस तरह शुरू किया जानू जर्मन। आफ्ताब आलम जानू जर्मन कैसे बन गया? मैं जानू जर्मन कैसे बना? जी जी। बात ये कि मुझे बड़ा शौक था टीवी, शौक तो मुझे भी नहीं है, जाने का बड़ा शौक था कि मैं टीवी में काम करूं। आप अगर पाकिस्तान में आ जाएं तो आप बेहतरीन कैरेक्टर, क्योंकि मैं आपकी वीडियोस देखता हूँ, आप व्हाट्सएप पर, आप तो लगता है कि एक हीरो किसी से इंटरव्यू। बहुत नवाजिश आपकी। तो शौक तो आपका जो शौक ये कि मैं लोगों से कहता, हाँ वो एक शौक होता है, वो जो शौक में मैं लोगों से कहता था तो मुझे चांस मिल गया डायलॉग। लेकिन अल्लाह ताला को पता नहीं कौन सी अदा पसंद थी कि उस 1 2 3 ने जानू जर्मन बना दिया। जानू जर्मन। तो आप तो भाई ईमानदारी से बताइए, सिफारिश पे गए या मेरिट के ऊपर गए? जी जी, ईमानदारी की बात है कि लोग, मेरे दोस्त मेरे मजाक उड़ाते थे, अभी डायलॉग याद करने तो 1 2 3 था ना, 2 3 ने आवाज थोड़ी सी, वो अवार्ड दे रहे, आवाज थोड़ी सी ब्रेक हो रही है। करीम बलोच, जी जी, हाँ करीम बलोच साहब थे उस वक्त के जीएम, करीम बलोच साहब। तो करीम बलोच साहब ने के ड्रामे का नाम था छोटी सी दुनिया। उन्होंने कहा था अब मैं जिसे अवार्ड दे रहा हूँ, छोटी सी दुनिया से कूद कर बड़ी अवार्ड दे रहा हूँ। जबरदस्त। तो अल्लाह ताला की ये, अच्छा मेरा ईमान है कि अगर फनकार से अल्लाह मोहब्बत करता है और अगर फनकार को मौका मिल जाता है इज्जत का, तो इतनी बड़ी इज्जत दे देता है, इसके बाद संभालना है। अच्छा
पर्सन हूँ जो मेरी आज तक मीडिया में मेरे बारे में कहा जाता है कि पहले ही ड्रामे में मुझे टाइटल मिल गया जानू जर्मन का। जबरदस्त। वैसे आफ्ताब भाई वरना तो लोगों के पास है टाइटल है। वैसे शोहरत हासिल करना एक मुश्किल काम है, लेकिन शोहरत को संभालना उससे ज़्यादा बहुत मुश्किल काम है, क्योंकि जो लोगों के अटैक होते हैं आपकी शोहरत के ऊपर, हासिदीन और कंपटीशन, ये आपको बड़ा प्रॉब्लम करता है लाइफ के अंदर। इसमें आपको बड़ा मोहतात रहना, और ख़ास तौर पर जो छोटे दिल के हजरात होते हैं, सेंसिटिव जो होते हैं, वो तो बेचारे डिप्रेशन में चले जाते हैं ऐसे माहौल में। तो बिल्कुल बिल्कुल। देखिए एक बात मैं बताऊं तौसीफ भाई कि जब आपको कहीं भी किसी भी शोबे में शोहरत मिलती है तो उसमें एक प्रॉब्लम होता है कि इसके बाद लोग आपको उस जगह से हटा देते हैं। अब हमें जैसे रास्ते पे हम जा रहे हैं और हमें भूख लगी, और अगर हम वाकई किसी छोले वाले की दुकान पर खड़े हो गए और छोले खा रहे तो लोग कहेंगे यार बेचारा है तो बहुत बड़ा लेकिन पैसा नहीं है। आप तो भाई तो आपको ये बताइए कि आर्टिस्ट के पास अल्फाजों का जखीरा किसी दावत में गए तो थोड़ा सा प्लेट में खाना निकालने पड़ता, किसी दावत में गए तो थोड़ा सा प्लेट में खाना निकालना पड़ता है। दौलत ये भी तंग करती है। आप तो भाई ये बताइए कि आप आर्टिस्ट के पास अल्फाजों के बड़े जखीरा होता है, निजी जिंदगी में बहाने भी बनाने पड़ते हैं बेगम से, कि देर भी हो जाती है, लोग रोक लेते हैं, कोई ऑटोग्राफ लेने लग जाता है, कोई अपनी बातें करना शुरू कर देता है, कोई शेयर करने। तो बेगम को किस तरह संभालते हैं, या वो यूज्ड टू हो गई हैं कि हाँ ये बस मुझे बहाने बना रहे हैं, मुझे पता है। वहाँ ये टीवी की अदाकारी और कैसे काम आती है, क्या कहेंगे इस बारे में? पता है आपको एक बड़ी मजे की बात बताऊं कि आपने इतनी अच्छी बात की है कि ये लोगों के घर में जैसे घर की मुर्गी दाल बराबर होती है। हम जिंदगी में कोई सही बात भी कर रहे होते तो वो कहते हैं आप डायलॉग बोल रहे हैं, आप एक्टिंग कर रहे हैं। अगर रियल आप कोई बात करते तो एक्टिंग। मैं आपको तौसीफ भाई एक दफा सच किस्सा सुना रहा हूँ कि मेरे दांत में बहुत दर्द था। मैं डॉक्टर के पास जा रहा था तो हाथ रखकर जा रहा था, तो कुछ लोग मिले प्यार करने वाले, कुछ लोगों ने तो पूछा क्या हुआ, और कुछ कहने लगे माशाल्लाह आज कौन से किरदार की रिहर्सल कर रहे हो। आप तो भाई ये सही है। अब मैं एक लतीफा याद आ गया आपकी बात पर ना, लतीफा सुनने आप हमारी तरफ से। एक साहब होते हैं वो दफ्तर से किसी और खातून से मिलने के लिए चले जाते हैं और देर हो जाती है। अब जब देर हो जाती है तो कहते हैं घर पे जाऊंगा तो बेगम 10 सवाल करेगी कि क्या करता है। मैं ऐसा करता हूँ कि अपने कपड़े खराब कर लेता हूँ। वो अपने कपड़े खराब कर लेते हैं और घर आते हैं, बेगम से कहते हैं कि बेगम मैं बाहर ना फुटबॉल खेल रहा था, बच्चों को देखा, बच्चे भी खेल रहे थे फुटबॉल, तो मैंने भी उनके साथ फुटबॉल खेलना शुरू कर दी, मेरे कपड़े खराब हो गए। तो बेगम कहने लगी छोड़ें क्या मजाक कर रहे हैं, मुझे पता है आपकी गाड़ी खराब हो गई थी। अरे वाह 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 क्या बात है। तो अभी पिछले दिनों क्या बात की है। आजकल एक नया ट्रेंड चला गया है, आपको पता है, जब से वो कर्नल साहब की एक बीवी की वीडियो वायरल हुई है, अब तो खवातीन भी घर में अब तो खवातीन घर में ताना देने लग गई हैं। हटाओ डंडा, तो वो हमें यही कहती है, हटाओ डंडा। नहीं वो ये कहती है मेरे सामने से वरना मारूंगी लात। वो ये कहती है कि शुक्र करो मेरी जैसी मिली, अगर कर्नल जैसी मिल जाती तो क्या होता। ईमान से कहा ईमान से कहा, बहुत से लोगों की वीडियो ने कहा है। जी। मैं आपको एक बड़ी मजे की बात बताऊं, एक लतीफा जो है वो है, हालांकि मैं मेमन हूं तो अब और किसी पर तो नहीं पाऊंगा, अपनी बात करता हूँ कि एक मेमन रोड पे गया और खड़े होके कहने लगा, इन दिनों जो लॉकडाउन में मजदूर परेशान है, कहने लगा आओ मैं 300 रुपए मजदूरी 300 रुपए मजदूरी दूंगा 300 रुपए मजदूरी दूंगा। हम मजदूरों ने सोचा कि हमारी मजदूरी होती है 1500 और वैसे ही परेशान हो रही है, 300 रुपए देना नहीं जाते। 3-4 मजदूर थे, उन्होंने कहा चलो यार 300 ही मिलेंगे, बच्चों को रोटी मिल जाएगी, गाड़ी में बैठ गए और कहा चलो भाई क्या काम करना, चलो। तो वो लेके गया गाड़ी आगे और एक यूटिलिटी स्टोर पे जाके खड़ा किया और बोला जो चीज चाहिए ले लो। उन्होंने क्यों, बोले लो जो चीज चाहिए। उसने बहुत सारी चीजें लोगों ने ले ली जो वो 4-5 मजदूर थे, और इसके बाद उसने कहा क्या कि बस, और ये 500 रुपए हाथ में दिए, बोले तुम्हारा काम हो गया, जाओ खुदा हाफिज। वो खुश गए और उन्होंने जाके उधर किस्सा सुना दिया। 2 दिन के बाद फिर मेहमान आया, 300 रुपए मजदूरी करो, 300 रुपए मजदूरी, गाड़ी भर गई पूरी, मारी से बैठो, मैं बैठूंगा। वो ले गया एक जगह, सुबह से शाम तक बजरिया चढ़ाते रहे। शाम को जब जाने लगे बोला ये लो 300 रुपए तुम्हारी, उधर जाओ।
आप तो तो भाई सर आपने यही कर दिया कि ये बताइए कि आप क्योंकि कोरोना चल रहा है, फनकार जो हैं आप किस जैसे जितने भी फनकार हैं उनका भी कारोबार मुतासर हुआ होगा, वो भी एक्टिंग के लिए या बिल्कुल रेसल के लिए नहीं जा रहे होंगे। तो इन दिनों में आप बिल्कुल लोग क्या कर रहे थे, अपना वक्त किस तरह स्पेंड कर रहे थे, किस तरह क्या चीज़ें अपनाई, कोई बुक पढ़ रहा था, कोई आप क्या क्या मशगला था इन दिनों में? मैं अपने सच्ची बात बताऊं, अपने पुराने ड्रामे देख रहा था, कभी कोई क्लिप चैट देखता था। लेकिन ये बात मैं जरूर कहूंगा कि फनकार बहुत सारे बेचारे परेशान हुए जिनका इस पर डिपेंड था, रोजमर्रा उनका ये काम होता था। अब अल्लाह का करम है हम पर, तो कि हमारे, आपको पता है मेरा शोरूम भी है और दूसरे बहुत सारे आर्टिस्टों के अलग अलग काम है। तो आज मैं ये जरूर कहूंगा कि फनकारों से एक दरख्वास्त करूंगा कि ठीक है, एक कुदरत की ये बात आ गई, लेकिन साथ साथ कोई काम भी करो, क्योंकि कभी भी कोई ऐसा मसला आएगा तो आप ये ना सोचो कि सिर्फ उसी पे डिपेंड होगा। तो आप सही कह रहे हो कि फनकारों ने जो है वो बेचारे बहुत सारे परेशान रहते फनकार हैं सफेद पोश कि जिनके पास बस अल्लाह ताला रहम करे। लेकिन यह है कि यहाँ पर कुछ इदारों ने फनकारों की हेल्प की, और अब इंशाल्लाह अल्लाह करेगा तो कुछ हालात सही हो जाएंगे, तो फिर बेहतर से बेहतर हो जाएगा। और बड़ी मजे की बात है कि आपने काशान को कहा, तो मैंने काशान आलम को बोला, तो आपका नाम सुन वो अपनी मसरूफियात में से वापस भाग कर आया कि बोला नहीं मैं सर ये जिंदगी के लिए तो मैं दूंगा, क्योंकि ये रेडियो जिंदगी जो है वो कमाल है। इस वक्त शिकागो में आपके नाम पर बहुत सारे दोस्त हैं। नहीं तो मैं अपनी बात, अब ये नौजवान से बात कीजिएगा, क्योंकि इसकी बातों से आपको पता चलेगा कि एक्टिंग क्या होती है। ये बात कीजिएगा आप। बहुत शुक्रिया। सामीन, हमारे दरमियान में काशान आलम है जो साहबजादे हैं जनाब आफ्ताब आलम के, मॉडल हैं, एक्टर हैं, और वो वीजे भी हैं, बड़े बड़े कॉन्सर्ट्स की होस्टिंग भी करते हैं, बड़ा नौजवान है इस वक्त और बड़ा जोशीली अंदाज के अंदर गुफ्तगू करते हैं, बड़े खूबसूरत अदायगी से करते हैं अल्फाजों की। और खुशकिस्मती है कि आज हमें ये बड़ी मुश्किलों से मिले हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा मसरूफ़ रहते हैं अपनी ज़िंदगी में। हमारे दरमियान में काशान आलम है। अस्सलाम वालेकुम काशान आलम, ईद मुबारक। जी वालेकुम सलाम तौसीफ भाई, कैसे हैं आप? ठीक ठाक है, आपको भी मुबारक। अल्लाह का शुक्र है, बहुत बहुत शुक्र। काशन क्या बात है, सबसे पहले आप अस्सलाम वालेकुम भी कह रहे हैं, मुझे लग रहा है एक्टिंग कर रहे हैं। नहीं आपने इतना लंबा तारुफ दिया तो मैं सोच रहा था कि इतना लंबा तारुफ है या नहीं माशाल्लाह जो सलाहियतें हैं हम यकीनन उजागर। वेलकम। मैं पाकिस्तान आया था, सामने आपको बताते चलूं काशान ने बहुत हमें घुमाया फिराया और बड़ा अच्छी गेट टुगेदर रही। इनके साथ हम फैज़ान मदीना भी गए, मौलाना इलियास कादरी साहब से मुलाकात भी हुई और बड़ी इज्जत अफजाई। वो तकरीबन उस दिन 250-300 के करीब आदमियों ने हाथ मिलाया उस दिन। बहुत बड़ा वहाँ पे लोगों का मजमा था। जी आप अच्छे वक्तों में हाथ मिला के चले गए, अब हाथ मिलाना बंद हो गया। अब हाथ मिलाना बंद हो गया जी। तो आजकल क्या मसरूफियात हैं काशन, आजकल क्या मसरूफियात हैं, क्या कर रहे हैं आजकल? कोई ड्रामे हमारे लिसनर को बताएं कि लोग आपको देखें, क्या कर आजकल मसरूफियात है? मुझे पता है कोरोना की वजह से लोग घर में, लेकिन इसके अलावा क्या मसरूफियात हैं आपकी? जी सबसे पहले तो तौसीफ भाई आपका शुक्रिया, एयर रेडियो के जरिए आपने मेरी आवाज ही शिकागो तक पहुंचा दी, क्योंकि मैं तो अब तक शिकागो आया नहीं हूं, तो मेरी आवाज ही चलो पहुंच गई इंशाल्लाह। तो ये तो से आपका और आपके रेडियो चैनल का बहुत शुक्रिया। और जहां तक बात है कि इस वक्त काम क्या हो रहा है, देखिए जब ये कोविड का जो वबा थी नहीं थी तो उससे पहले माशाल्लाह बड़े अच्छे मेरे प्रोजेक्ट्स चल रहे थे, बड़े फेस्टिवल्स चल रहे थे मुख्तलिफ चैनल्स के जो देखते रहते हैं, जो हम के लिए भी मैं काम करता हूँ, ARY के लिए, जियो के लिए, तो वो बैक टू बैक मेरे शोज चल रहे थे। और क्योंकि जाहिर है ये एक अल्लाह पाक की तरफ से एक आजमाइश का सिलसिला चल रहा है इस वक्त, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में। ये कोविड-19 सबसे पहले तो दुआ गो है कि अल्लाह पाक इससे पूरी दुनिया के लोगों को महफूज रखे और इस वबा को ख़त्म करे। तो इसमें ये हुआ कि इस दफ़ा हमारा जिस चैनल के लिए मैं काम करता हूँ, तो हमारा बड़ा अच्छा इस दफ़ा लाइनअप था कि हमने बहुत अच्छी इस शान रमज़ान में एक बड़ा अच्छा स्लॉट करना था कि जगह जगह जाके ऑडिशंस करने थे नातों के और डिबेट के। लेकिन वो ज़ाहिर है अब वो जो हुजूम वाला सिलसिला ही ख़त्म हो गया, तो वो पूरा हमारा स्लॉट निकल गया, वरना इस दफ़ा ये पूरा लाइनअप था हमारा, ठीक है। और जैसा कि मैंने पहले भी बताया था, मेरा एक ड्रामा की शूट चल रही है जिसकी आधे में इसी वजह से रुक गई थी, तो इंशाल्लाह बहुत जल्द वो भी जुलाई से ऑन एयर होगा।
تو یہی مصروفیات چل رہی تھی. اس کے علاوہ یہاں پہ سارے تو آپ کو پتا ہے کہ سوشل ڈسٹینسنگ کی وجہ سے, لاک ڈاؤن کی وجہ سے سارے کام تو ظاہر ابھی فی الوقت رک گئے, لیکن لیٹس ہوپ فار دی بیسٹ. یہ اس مسئلے کا حل تو ہے, اور دعا ہی ہے اور احتیاط ہے, اور انشاءاللہ اللہ سے اچھی امید ہے کہ اللہ پاک ہم سب پر بڑا رحم فرمائے گا, اور ہم پھر سے وہی زندگی میں آ جائیں گے, اسی طرح سے خوشیاں بانٹیں گے, اسی طرح سے مل کے عید منائیں گے. آمین. کاشان یہ بتائیے کہ ماشاءاللہ آپ کو دیکھتا ہوں بڑے خوبصورت ماشاءاللہ کپڑے وپڑے پہنتے ہیں آپ, ڈریسنگ کرتے ہیں, لوگ آپ کی طرف دیکھتے ہیں, متوجہ ہوتے ہیں لوگ آپ کی طرف. ایک آرٹسٹ کے لیے خوش لباس اس کا ہونا بہت ضروری ہے, اس کی گفتگو بہت اچھا ہونی ضروری ہے, لیکن ایک عام زندگی میں کاشان عالم کو ہم کس طرح دیکھتے ہیں؟ تو کیونکہ یہ سادگی مجھے میرے فادر سے ملی ہے. آپ تو میرے فادر سے بہت اچھے قریب ہیں, ان کے بڑے اچھے دوستوں میں سے ہے. تو اگر میں تو بہت ابھی نیا ہوں, ابھی یہ بس آپ لوگوں کی محبت ہے اور اللہ پاک کا کرم ہے, ماں باپ کی دعا ہے کہ اللہ پاک نے تھوڑے وقت میں اتنا چھوٹا موٹا نام دے دیا کہ آپ جیسے لوگ, آپ جیسے پیار کرنے والے جو ہوتے ہیں پروموٹ کرتے ہیں اور عزت دیتے ہیں. لیکن میں نے اپنے فادر کا جب میں دیکھتا ہوں کہ اللہ پاک نے انہیں جو عزت دی ہے, لیکن بڑے سادگی ہے وہ. میں کبھی کبھی تو میں کہتا ہوں, کبھی کبھی آپ یقین جانیے کہ ہمارے علاقے میں جو لالا ہوتا ہے یا سویپر بھی ہوتا ہے نا, وہ بھی ان کو سلام کرتا ہے نا تو ان کو ہنس کے جواب دیتا ہے, ارے میری جان کیسا ہے. تو یہ چیز میں نے اپنے فادر سے اڈاپٹ کی ہے, کیونکہ دیکھیں انسان جو ہوتا ہے آج ہے کل نہیں ہے, ظاہر سب نے ایک دن جانا ہے, لیکن اس کا اچھے اخلاق, اچھی باتیں یاد رہ جانی ہے کہ آپ کو آپ کے جانے کے بعد آپ کے اچھے اخلاق سے بات کریں, یاد کریں. تو میں ویسے بڑا سادہ ہوں بھائی, اور یہ شوز ووز میں سجتے سنورتے ہیں اور اسٹائلنگ کرنی پڑتی ہے کیونکہ ہمارے کام کی نوعیت ہے, دکھیں گے تو بکیں گے. تو ویسے میں بڑا سادہ ہوں. بہت زبردست سادگی سب سے, کیونکہ میں بھی, ہماری اکثر بات ہوتی ہے آفتاب بھائی سے, ہم یہی کہتے ہیں کہ یہ چیزیں, یہ ویب ٹی وی اور شہرت, لوگوں کا جاننا, یہ سب زندگی کے ساتھ ساتھ چلتی ہے, لیکن اصل چیز جو ہوتی ہے وہ آپ کے پرسنل تعلقات ہوتے ہیں, آپ کا پرسنل بیہیویئر ہوتا ہے. میں بہت سارے ایسے آرٹسٹوں کو جانتا ہوں جو سفارشوں پہ آگے تک تو آ گئے, پھر وہ ترقی بھی کر گئے, لوگ ان کو جان بھی گئے, لیکن ان کا ایٹیٹیوڈ بالکل ہی ڈفرینٹ ہو جاتا ہے. جیسے میں آپ سے آن ایئر ذکر کروں گا کہ فہد مصطفیٰ صاحب آئے پچھلے سال, تو ان کا بیہیویئر بہت ہی نامناسب تھا, تو یہاں کے شکاگو کے لوگوں نے ان کو پسند نہیں کیا. لوگ وہ ان سے بات کرنا چاہ رہے تھے, کچھ میڈیا کے بھی لوگ تھے ان سے بات کرنا چاہ رہے تھے, کچھ لوگ بھی ان سے ملنا چاہ رہے تھے, آٹوگراف, یا یہاں پہ آپ کو پتہ ہے ہر آدمی جو چاہتا ہے کہ کسی سیلیبریٹی کے ساتھ پکچر کھنچوائے, لیکن انہوں نے اس سے اجتناب کیا اور وہ لمیٹڈ ٹائم کے لیے آئے اور وہ فوراً چلے گئے, کرکٹ کے ٹورنامنٹ میں آئے تھے. بہرحال کاشان یہ بتائیے کہ آپ ایک سیلیبریٹی بھی ہیں, باہر جاتے ہیں, لوگوں سے ملتے ہیں, خواتین کا جمکٹ آپ سے آس پاس ہوتا ہے, بات ہوتی ہے آپ کی, بیگم کو کس طرح سنبھالتے ہیں؟ آپ کی تو ویسے ہی کم عمری میں شادی ہو گئی ہے. سر یہ اچھا, میں آپ کی پہلے ایک بات کا جواب دے دوں. آپ نے فہد بھائی والی بات کی, اچھے بھائیوں کی طرح اور سینئر ہے, ظاہر ہے ہر کسی سے انسان سیکھتا ہے. دیکھیے تو بھائی بات یہ ہوتی ہے جب ایک انسان سیلیبریٹی بن جاتا ہے نا, تو جب ہم نہیں بنتے نا سیلیبریٹی تو ہمیں یہ چیزیں بڑی چارمنگ لگتی ہے, یار ہمارے گرد لوگ ہو, یہ وہ اچھا لگتا ہے. لیکن جب آدمی سیلیبریٹی بن جاتا ہے اور اس لیول کا ہو جاتا ہے نا کہ آدمی چلے 100 لوگوں سے مل لے, 200 لوگوں سے, ایک وقت آتا ہے آدمی تھوڑا سا وقت آ جاتا ہے کہ یار میں تھوڑا سا لمیٹڈ کر لوں, ٹھیک ہے. تو شاید یہ ایک ضرورتاً کرنا پڑتا ہے, ٹھیک ہے. اگر ایک سیلیبریٹی 100 لوگ کھڑے 100 لوگوں سے ملنے کا نا, تو آپ اسے سیلیبریٹی نہیں سمجھیں گے سر. یہ ہماری یہ میں بڑی کلیئر بات بتا رہا ہوں. اگر وہ بندہ بہت ہی اچھے نیچر کا اور سب سے مل رہا ہے نا, تو آپ بولو گے ارے یار یہ تو ایسا ہی تھا, سب سے مل رہا تھا, سب سے کھڑا تھا, ایسا ہے. تو یہاں پہ تھوڑا سا دکھانا پڑتا ہے, کیونکہ اس بزنس کا نام ہی شو بزنس ہے. ہم تھوڑا سا شو نہیں کریں گے, لیکن میں سمجھتا ہوں, میری جو اپنی پرسنل رائے ہے کہ میں کسی کانسرٹ میں جب ہوتا ہوں اور جو لوگ ملتے ہیں تو میں تو کوشش کرتا ہوں سب سے ملوں میں, کیونکہ ہم اگر یہی لوگ ہمیں پسند کرتے ہیں, یہی لوگ ہمیں ایک ہی رات میں اوپر بھی لے جا سکتے ہیں اور یہی لوگ ہمیں نیچے بھی لے جا سکتے ہیں. اور اللہ کو غرور نہیں پسند, تو ہمیں غرور تو کرنا ہی نہیں ہے. اور بس یہ ساری بات ہے. اچھا, جہاں تک آپ نے دوسرے جو سوال کیا ہے لڑکیاں بدلاتی ہے, تو یہاں پہ آپ پہلے مجھے سمجھا دیتے کہ ایسے سوال کرنے, تو میں میرے ابا کو سائڈ پہ کر دیتا, فادر کو, کیونکہ یہ شو ابھی ابا سن رہے دوسرے روم میں جا کے. تو بہرحال
भाई बात ये है कि टॉसी भाई हमने ये फील्ड को बचपन से देखा है, हमारे लिए ये नई फील्ड नहीं थी, ठीक है। हमने बड़े बड़े आर्टिस्टों से मिले, पापा के साथ ट्रैवलिंग भी करी, तो मेरे लिए ये नई चीज नहीं है कि ये शोबिज़ लड़कियां या फैंस या, ठीक है ना। तो मैंने इसको बड़ा लाइटली टैकल करता हूँ मैं, ठीक है। मैं ज्यादा इन्वॉल्व नहीं होता, और जहां तक वाइफ है कि मेरी वाइफ अच्छी है, शी बिलीव्स ऑन मी, उसे पता है इसने कहीं नहीं जाना, तो वो मुझे खुला छोड़ देती है, फिर हम भी कहीं नहीं जाते। तो अल्हम्दुलिल्लाह अब तक ऐसा कोई स्कैंडल बना नहीं है, और ये मैं इसमें समझता हूँ मेरे फादर की तरबियत है कि बेशक हमें शोबिज़ में रखा है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा रब जानता है कि हम दीन के भी बहुत करीब है, और दीन को समझते हैं कि क्या चीज हमारे दीन में गलत है। जितना कोशिश करते हैं अपने आप को बचाने की, बचा सकते हैं, बचते हैं, और अल्लाह पाक हमें बचाता है, हमारी क्या, हम तो कोशिश ही कर सकते हैं। काशन, मैं अक्सर अपने प्रोग्राम में एक बात कहता हूँ कि ज़बान में हड्डी नहीं होती, लेकिन बड़े बड़ों की खोपड़ी तोड़ देती है। बिल्कुल आपने बहुत अच्छी बात कही। हमारी और आफ्ताब आलम भाई की बात हुई बहुत दफ़ा इस ऐसे मौजू पर। जितना आप ओपन होके अपनी फैमिली के साथ बात करते हैं ना, आपकी वाइफ हो या भाई हो, वालिद हो, यकीन करें कि मैं 14 साल से प्रोग्राम कर रहा हूँ, मैं औरतों से भी बात करता हूँ, मर्दों से भी बात करता हूँ, यंग बच्चियों से भी बात करता हूँ, सबसे वाइफ के सामने बात करता हूँ। कोई भी बात होती है, अगर मैं समझता हूँ कि ज़रूरी है बताना, तो बिल्कुल बताता हूँ, और उनके सामने स्पीकर खोल के बात करता हूँ, धड़ल्ले से बात करते हैं। तो जब आपके दिल में कोई चोर नहीं होता ना, फिर आपको बहाने बनाने पड़ते हैं, और स्कैंडल भी फिर नहीं बनते। हाँ, अगर कोई आदमी शॉर्टकट या भटकने की कोशिश करता है, तो फिर उसके लिए तो बहुत सारी ऐसी जगह हैं कि वो भटक सकता है, और बहुत सारे रास्ते उसके लिए बिल्कुल तंग हो जाएंगे। और ये मैंने आफ्ताब भाई से भी बात कर रहा था कि शोहरत हासिल करना एक मुश्किल काम है, लेकिन उसको संभालना उससे ज़्यादा मुश्किल काम है। बहुत सारे बिल्कुल बिल्कुल, उसको कैरी करना बड़ा मुश्किल है, उसको मेंटेन करना बड़ा मुश्किल है। और यही है ना कि देखिए, आप आजकल सोशल मीडिया का दौर है, तो ये सोशल मीडिया का दौर ऐसा है कि आपको एक ही रात में जो है, आपको सर पे भी ले, आप जो है सुपर डुपर हिट हो सकते हो, और एक ही आपका वीडियो क्लिप या एक ही आपकी कोई ऐसी चीज, आपकी जितने साल की मेहनत है, आपको 1 मिनट में नीचे, तो बड़ा संभल के होता है, खास तौर पे हम लोगों को। अच्छा, ये बताइए कि हमारे ऑडियंस का भी एक थोड़ा सा प्रॉब्लम है, जब आप कॉन्सर्ट वगैरह कर रहे होते हैं, जब आप गुफ्तगू कर रहे हैं, हुटिंग बड़ी होती है, इसको किस तरह हैंडल करते हैं आप? देखिए, हुटिंग हमने ये चीज हमारे फादर उमर भाई से बड़ी सीखी है, और अब्बू से भी बड़ी सीखी, और मैं जो देखिए, वो कहते थे कि मैंने ज़ाहिर है अपने सीखा तो अपने बाबा को ही देख के। उन्होंने स्टेज पे जब मुझे पहली दफा लेके जाते थे तो मैं कांपता था उस वक्त। तो मैंने मोइन अंकल से एक चीज सीखी थी कि वो कभी भी इस तरह की होटिंग होती थी ना, तो उनको बड़ा प्यार से जवाब देके उनको साइड पे कर देते थे, उनको ऐसा जवाब देते थे कि वो अगली दफा बोलने के काबिल नहीं रहते थे, ठीक है ना। अब यानी कि ओए का जवाब ओए से नहीं देते थे, ओए का जवाब वो जी से देते थे, तो वो अगला बंदा खुद ही शर्मिंदा होके बैठ जाता था। बहरहाल हर तरह के लोग होते हैं कॉन्सर्ट में, और खास तौर पे लाइव देखिए टीवी पे तो है ना, हम बोल रहे हैं, कोई देखने वाला नहीं है, जो भी बोल दिया ऑनियर हो गया। लेकिन लाइव, और मैं लाइव कॉन्सर्ट ही करता हूँ, तो उस वक्त, और अभी अल्हम्दुलिल्लाह मैंने जो लॉकडाउन से पहले पाकिस्तान की हिस्ट्री का सबसे बड़ा कॉन्सर्ट जो है होस्ट किया था, जिसमें ऑलमोस्ट 60,000 लोग थे, ठीक है, किसी कॉन्सर्ट में 60,000। जी, ये पाकिस्तान की हिस्ट्री का इस्लामाबाद में मैंने शो होस्ट किया था, जिसमें फरहान सईद, आसिम अजहर, साहिर अली बग्गा, हुमैरा अरशद, जवाद अहमद, और इसके अलावा मुख्तलिफ आर्टिस्ट थे जिसको मैंने, और जो कि एयरवाइज जिंदगी पे लाइव ऑनर था 3 दिन तक इस्लामाबाद से। तो मैंने ये सीखी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह एज सच मैंने सीखी ये चीज है कि मैं ऑडियंस, जो होस्ट का काम होता है, मैं ऑडियंस को कोशिश करता हूँ अपना दोस्त बना लूं, क्योंकि एक सिंगर होता है वो आधे घंटे गाता है, पौने घंटे गाता है, वो गा के चला जाता है। एक होस्ट होता है जो 5 घंटे तक जिसको ऑडियंस के साथ रहना है। तो मैं शुरू में ही जाके कोशिश करता हूँ कि ऑडियंस में अपनी ग्रिप बना लूं कि मुझ पे कोई ऐसे जुमले आए नहीं, और अगर आए तो फिर हम तो खाते ही मुंह की है, तो फिर समझ रहे हैं ना, तो हम तो खाते बोलने की है, हम तो खाते ही बोलने की है। बिल्कुल। और वो गाने के लिए जो आते हैं, या कॉमेडी करने के लिए आते हैं, या कोई रक्स के लिए आते हैं, तो वो तो अपनी परफॉर्मेंस देके चले जाते हैं, लेकिन 60,000, 25,000, 10,000 जितनी भी ऑडियंस है, उनको संभालना, उनको इंटरटेन करना एक इंतहाई मुश्किल काम है, ख़ास तौर पे अपने अल्फाजों से। और अगर आदमी थोड़े से अल्फाज आगे पीछे हो जाएं, तो आपको पता है कि यहाँ पर लोग अप्रिशिएट करने वाले कम आपको मिलते हैं, आपको नेगेटिव
بہت زیادہ کرتے ہیں. اور میری عادت, میں اپنی عادت بتاؤں گا, اکثر لوگ کہتے ہیں آپ کا پروگرام بڑا اچھا تھا, مجھے بڑا اچھا لگا. میں کہتا ہوں نہیں, میری جو غلطی ہوئی تھی وہ بتائیے مجھے آپ, اس سے بڑا سیکھنے کا موقع ملتا ہے آپ کو. کاشان آپ, جی ہاں آپ بولیے. جی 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 ابھی میرے پاس تو وہ جو پاکستان کی ہسٹری کا ایک سپر ڈپر ہٹ ڈرامہ رہا جو کہ دنیا میں دیکھا گیا, اس کی جتنی بھی کاسٹ کے ساتھ, پوری کاسٹ کے ساتھ پروموشن ایکٹیویٹی ہوئی تھی وہ میں ہوسٹ کر رہا تھا. ہمایوں بھائی بھی جس میں ہوتے تھے, جس میں عائزہ خان بھی ہوتی تھی, ہیرا رحمانی, اور جتنی بھی پوری اس کی کاسٹ ہے. تو آپ ہی کی ایک شکاگو کی ہے جن کو آپ جانتے ہو گے, فرح باری, جو کہ پاکستان ڈے کے کانسرٹ شوز کرتی ہیں فرح. جی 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 تو جی جی اس میں آپ نے ایک ہیرا مانی کے لیے ایک جملہ کہا تھا, وہ پروگرام میں دیکھ رہا تھا, اس میں آپ نے کہا کہ اتنی اچھی خوبصورت ٹیچرز کسی کسی کو ملتی ہیں. ایسا کیوں ہے کاشان, ہمیں جتنی بھی ٹیچرز ملی وہ بڑی مارنے والی, ڈانٹنے والی. جی جی ہماری دیکھیں ایسی ٹیچر تو آدمی کو یا تو خوابوں میں ملتی ہے جو ڈرامے میں. آپ کی ایک ٹیچر کو تو میں بھی جانتا ہوں, فیمینا عزیز. جی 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 بالکل بالکل, ہماری ٹیچر تو 12 نمبر کا چشمہ لگاتی تھی. اور اب آج کل کے بچوں کے نصیب اچھے, پتہ ہی نہیں چلتا ٹیچر کون ہے, اسٹوڈنٹ کون ہے. ینگ بچے ایسا لگتا ہے پیدا ہوتے اسکول میں ایڈمیشن لے لیا تھا. تو اتنی ینگ اب تو ٹیچرز آ گئی ہیں, تو یہ تو اچھا ہے. اور دیکھیں جتنی ینگ ہوگی نا ٹیچر, یا تو وہ اتنا بچوں سے انوالو ہو سکتی ہے, ان کی جو کیمسٹری ہے بچوں سے, کیونکہ آج کل کی پڑھائی کا دور بڑا ڈفرینٹ ہو گیا. تو جتنا بچوں کی کیمسٹری آپ کی میچ ہوگی اتنا آپ کو پڑھانے میں بھی آسانی ہوگی اور اسٹوڈنٹس کو پڑھنے میں بھی. اور آپ نے تو دیکھا ہی ہوگا کہ اگر ٹیچر خوش شکل ہو تو بچے کے جو والد ہوتے ہیں وہ تو پہلے ہی اڑ جاتے ہیں, بچے سے آدھے گھنٹے پہلے چھوڑ کے آنا ہے اسکول. سر یہ آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ آپ جرنل بات کر رہے ہیں یا کوئی اپنی سٹوری تو نہیں؟ اب تو اسکول وہ کہتے ہیں نا, بھولا نہیں میں آج تک آداب جوانی, بھولا نہیں میں آج تک آداب جوانی, میں آج بھی اوروں کو نصیحت نہیں کرتا. ارے سر کیا بات ہے. اچھا توصیف بھائی آپ شعر بڑے ماشاءاللہ پڑھتے ہیں, اتنے شعر کہاں سے آتے ہیں؟ بلکہ 3-4 دن پہلے غالب صاحب خواب میں آئے تھے, آپ کا نمبر مانگ رہے تھے مجھ سے. اچھا وہ میرے خیال میں یہ اچانک توصیف بھائی اتنے شعر کہاں سے لاتے ہیں. جی غالب صاحب خواب میں آئے تھے, آپ کا نمبر مانگ رہے تھے, تو دے دوں اگر آپ آئے. بالکل بالکل دے دیجیے, بالکل دے دیجیے. یہ بس بات سے بات نکلی تو شعر بھی ذہن میں آ گیا, کوئی لکھ کے نہیں بیٹھا تھا میں اور نہ ہی یاد کر کے بیٹھا تھا. کاشان یہ بتائیے کہ پاکستان میں ابھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ ٹی وی ڈرامے بھی بہت ہیں, چینلز بھی بہت سارے ہیں, آرٹسٹ بھی بہت سارے, لیکن وہ کوالٹی سامنے نہیں آ رہی. پہلے جو ڈرامے ہوتے تھے وہ تربیت کرتے تھے, آج کل کے ڈراموں میں صرف لو اسٹوری کے علاوہ کچھ نہیں. ایک لڑکی ہوتی ہے, وہ لڑکا ہوتا ہے, بڑی مشکل سے ان کی آخر میں شادی ہو جاتی ہے, بس یہی اینڈ دکھاتے ہیں. یا گھریلو سیاست. ہاں یہ ایک طرح سے یہ پازیٹیو بھی ہے. اب یہ ہمارے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم اس کو پازیٹیو لیں یا نیگیٹو لیں, ٹھیک ہے. لیکن اگر آپ بات کرتے ہیں نا پہلے کے ڈراموں کی, سر میں نے اپنے فادر کو دیکھا, جو پہلے کے ڈرامے ہوتے تھے باقاعدہ انہیں 10-20 دن پہلے اسکرپٹ ملا کرتی تھی, ریہرسلز ہوا کرتی تھی, اور ایک ایپیسوڈ جو ہے 2-3 دن میں ریکارڈ ہوتا تھا, اتنا اس پہ ورکنگ کرتے تھے. اور ہر ڈرامے کا مقصد ہوتا تھا کوئی نہ کوئی جو ہے کہ جو ہمارے دیکھنے والے ویورز ہیں ان کو عبرت ملے اور ان کو اس طرح سے آگاہی کی جائے. لیکن آج کل کا انفارچونیٹلی جو ہے ہم لوگ ایکچولی جو ہے اپنے پڑوس کو بہت اب فالو کرنے لگے. پڑوس ممالک میں جو جس طرح کے ڈرامے آ رہے تو ہمارے یہاں بھی وہی ٹرینڈ چلا دیا, جو کہ انفارچونیٹلی نہیں ہونا چاہیے. بحیثیت ایک اسلامک کنٹری ہے ہماری. تو اب دیکھیں آج کل جو ترکی کا ڈرامہ چل رہا ہے ارتگال, ٹھیک ہے, اب وہ دیکھیں پاکستان میں کتنا پسند کیا جا رہا ہے, کیونکہ اس میں اسلام کی ہسٹری کو بتایا گیا, دیکھنے والوں کا ایمان تازہ ہو رہا ہے. یار دیکھیں ہمارے بزرگوں نے اسلام کو پھیلانے کے لیے, اسلام کا بول بالا کرنے کے لیے کتنی محنتیں کری ہے. تو یہ چیز ہے. دیکھیں کانٹینٹ کتنا زبردست کانٹینٹ لائے. بچہ آج کل ارتقال دیکھ رہا ہے, بچہ سوچ رہا ہے کہ میں گاڑی بیچ کے گھوڑا لے لوں. دیکھیں ان کی ایک تو ان کو ایک اپریسیشن مل گئی ہے, موٹیویشن مل گئی ہے کہ یار دیکھیں ہمارا دین کیسا تھا, کس طریقے سے پھیلا. تو ہمارے پاکستانیوں کو بھی چاہیے, میں دیکھیں سینئر ہے لیکن کبھی بھی کوئی بھی جونیئر بھی اچھی بات کہہ سکتا ہے, اور انسان کو ہر لمحہ ہر کسی سے سیکھ سکتا ہے. تو میں تو بلکہ اگر کوئی سنے تو یہ بات کی ریکویسٹ کروں گا کہ پاکستان میں بھی ایسے ڈرامے ہونے چاہیے کہ ہماری یوتھ کو فائدہ ہو,
کیونکہ اب جو ماحول جس طرف ہمارا جا رہا ہے، ٹک ٹاک کی طرف جا رہے ہیں، پہلے ڈب میچ کی طرف جا رہے ہیں، ہر لڑکے لڑکیاں ٹک ٹاک بنا کے الٹی سیدھی چیز بنا کے جو ہے ہمارا بالکل معاشرہ ایک الگ طرف جا رہا ہے. نہیں، ہمیں اپنے معاشرے کو چینج کرنا ہے اور اس طرح کے ڈرامے لانے، اپنی اسلامک ہسٹری کو آگے لانا ہے تاکہ ڈرامے بھی لوگ انجوائے کریں اور ہماری اسلامک ہسٹری جو ہے وہ بھی ہماری یوتھ کو پتہ چلے. تو اس چیز کی بہت ضرورت ہے. کاشان عالم صاحب بہت بہت شکریہ. وش یو گڈ لک. آپ بڑا اچھا کام کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو اور کامیابی دے مستقبل کے. آپ ہمارے ہیرو بھی ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو جلد سے جلد اور بلندیوں کی پر پہنچائے. اور ہمارے درمیان میں ایک سیلیبریٹی، میں بھی آپ کی کے لیے لائن میں کھڑو کے آٹوگراف لوں آپ سے کہ میرے لیے خوش قسمتی ہوگی. اور آپ کوشش آپ کے لیے کریں گے کہ شکاگو بھی آئیں آپ اور یہاں پر پرفارم کریں. یہاں پر میری کوشش ہوتی ہے کہ پاکستانی جو پروگرامز ہیں اور پاکستانی آرٹسٹ جو یہاں پر آتے ہیں ان کو بھرپور طریقے سے میں سپورٹ کرتا ہوں. جو میرے سرکل میں چیز موجود ہے وہ ان کے لیے حاضر ہے. یہ آفتاب بھائی جانتے ہیں. اور جو میں کر سکتا ہوں ان کے لیے آؤٹ آف وے جا کے میں ان کی ہیلپ آؤٹ کرتا ہوں. آفتاب بھائی بہت اچھی طریقے جانتے ہیں. تو آپ بھی کبھی شکاگو آئیں اور شکاگو کے لوگوں کو انٹرٹین کریں اپنی خوبصورت باتوں سے، اپنے خوبصورت انداز سے. بہت بہت شکریہ. بالکل انشاءاللہ ضرور. زندگی میں جب بھی موقع ملے گا تو اٹ ول بی مائی پلیزر ٹو پرفارم ان شکاگو، کیونکہ بڑے اچھے لوگ ہیں اور آپ جیسے لوگ ہیں تو انشاءاللہ وہاں پہ بہت اچھا رہے گا. اور میرا بہت جلد پلان تھا لیکن یہ بس اس سلسلے میں سارا یہ سلسلہ رک گیا ہے. لیکن بس دعا یہی ہے کہ سارے سلسلے سٹارٹ ہو جائیں گے، سب کچھ سٹارٹ ہو جائے گا. پہلے اللہ پاک ہمیں اس وبا سے جو ہے ہماری جان چھڑائے، پورے پاکستان کو، پوری دنیا کو. دیکھیں سب سے بڑی چیز ہے انسانیت. اس وقت میں یہ دعا نہیں کر سکتا کہ ہم مسلمانوں پہ، میں کہتا ہوں پوری انسانیت پہ اللہ پاک اپنا رحم فرما رہا ہے. اللہ پاک تو رحم کرنے والا ہے، سب کو بخشتا ہے، وہ تو بس مانگنے والا ہونا چاہیے. تو آپ کا بھی بہت شکریہ اور کہ مجھے اپنے آپ سے ملاقات جلد رہے گی. اور تمام سننے والوں کا بہت شکریہ کہ دعاؤں میں مجھے پاکستان کو یاد رکھے اور پوری دنیا کو. اور لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ، آپ شو کا جو اسٹارٹ آپ نے لیا تھا ہمارے لیجنڈ آفتاب عالم، تو آپ اس شو کا اینڈ بھی ان سے ہی کریں اور وہ آ چکے. اب اوور ٹو مسٹر آفتاب عالم صاحب. جی آفتاب بھائی السلام علیکم دوبارہ سے. عید مبارک. اور میرے خیال میں آپ اکیلے، میرے خیال میں میرے پاس ایک شیر خورما کھا رہے تھے آپ، چپکے پکڑے گئے آپ. مزے کی بات ہے کہ ایک آپ کے نصیب میں اور میرے نصیب میں دوستی میں ایک اور کمال ہو گیا کہ پہلی دفعہ باپ بیٹے دونوں نے ایک ساتھ انٹرویو دیا. واہ زبردست. یہ تو ہمارے پروگرام کی خوشی یعنی کمال ہے. اگر ہم زندگی میں کہیں بات کریں گے تو زندگی کاشان نے اور آفتاب عالم نے مشترکہ آپ کو اے زندگی ویب ٹی وی یاد رہے گا، توصیف کو دیا زندگی ریڈیو میں. جی اور توصیف بھائی دعا کیجیے گا اللہ تعالیٰ اس مشکل وقت میں ہمیں سب کو نکال دے. کیونکہ بات دراصل یہ لیکن کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو بہت پریشان ہیں، بہت پریشان، اسپیشلی سفید پوش. میں ان دنوں ایک ہیلپ انٹرنیشنل کے حوالے سے میں کچھ مطلب کھانے وغیرہ ہم ڈسٹریبیوٹ کر رہے تھے. تو یقین کرو گے ایسے لوگ، بس بہرحال اللہ سب کے بھرم رکھے. اللہ آفتاب عالم صاحب میں آپ سے ایک بات شیئر کروں کیونکہ آپ تمام شعبۂ زندگی سے تعلق رکھنے والے لوگوں سے ملتے ہیں. میرے فیس بک کا حلقہ کافی وسیع ہے تو اس میں کچھ خواجہ سرا بھی ہیں جو اچھی فیملی سے اور ایجوکیٹڈ ہیں، تعلق رکھتے ہیں. اور انہوں نے جو بات کہی میں نے اس پہ پروگرام بھی کیا اور میں نے لوگوں سے درخواست کی، اور بلکہ آپ سے بھی کہوں گا کہ اپنے پروگرامز میں کیا کریں کہ خواجہ سراؤں کو جتنا تنگ کیا جا رہا ہے پلیز بالکل راہ چلتے ایجوکیشن کے دروازے ان کے لیے بند، معاشرے کے دروازے ان کے لیے بند، گلوکاری کے شعبے ان کے لیے بند، روزگار ان کے پاس نہیں ہے. اس کرونا وائرس کی وجہ سے وہ بیچارے کچھ کما نہیں سکتے. تو پلیز میں ہی کہوں گا یہ بھی معاشرے کا حصہ ہیں، ان کو نہ تنگ کریں. ان کی بددعائیں عرش کو بے شک اللہ کو غنی. کیا بات ہے. توصیف بھائی ایک چھوٹی سی بات کروں کہ دیکھیے ان میں بھی بڑے عالم ہیں، اس میں خواجہ سلام میں بہت عالم ہے. ایک بچے نے دین کی بڑی تعلیم حاصل کی اور وہ کہیں تقریر کر رہا تھا. آپ یقین کریں اللہ رحم و کرم کرے کیونکہ ان کا اسٹائل تو وہی ہوگا نا. جیسے میں میمن ہوں تو بات کروں گا تو میری میمنی ٹیمپو تو آپ کو نظر آ جائے گا نا. یا میں بڑا فلاسفر بن جاؤں گا کہ میری اردو سے کسی کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ میں میمن ہوں. نہیں ایسا نہیں ہوگا، کہیں نہ کہیں پتہ چل جائے گا. اگر پرفارم لائف دیکھ رہے ہو تو پتہ چل جائے گا میرا ہلنا جلنا.
تو یہ جب خواجہ سیرا جو ہے نا وہ اللہ معاف کرے سر تقریر کر رہا تھا تو لوگوں نے اس کی مذاق اڑائی اور کہ یار یہ کیا کر رہا ہے. تو میں آپ کی بات کا تائید کرتا ہوں اور انشاءاللہ آپ ہر پروگرام میں اللہ نے چاہا تو ہر پروگرام میں آپ کے اس حوالے سے بات کروں گا. اور توصیف بھائی ابھی میں جو یہ میں سمجھا تھا کہ یہ ویڈیو بھی ہے تو میں نے جلدی سلوار قمیض پہن دیا تھا, میں اس کی 4-5 تصویریں ابھی کھنچوا کر آپ کو بھجواتا ہوں. بہت شکریہ. ٹھیک ہے سر, اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا تمام دنیا میں ایک ہی بات نکلنی چاہیے کہ یا اللہ ہمیں اس مشکل وبا سے نکال دے, بس آمین ثم آمین. اور اللہ آپ کی اور تمام مومن مسلمان کی جو اس وقت امریکہ میں اللہ حفاظت کرے, آمین ثم آمین. بہت شکریہ آپ آپ نے ہمارا پروگرام اے زندگی ریڈیو ٹی وی شکاگو یو ایس سے جوائن کیا. سر میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں. عید مبارک آپ کی فیملی کو سے. بہت شکریہ. اللہ حافظ. تمام سننے والوں کا شکریہ, تمام سننے والوں کو آپ کے ریڈیو کے توسط سے عید مبارک. عید مبارک. سامعین ہمارے ساتھ جناب آفتاب عالم صاحب تھے, پاکستان کے نامور ایکٹر. آپ ان کو ٹی وی, اسٹیج, فلموں, پتہ نہیں کہاں کہاں دیکھتے ہیں. شکاگو میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا, وہ ہمارے درمیان میں تھے. عید کی خوشی کے موقع پر ہم نے کوشش کی کہ آپ کے درمیان میں آرٹسٹوں کو بھی لے کر آئے, عید کی خوشیاں منائیں, ہنسی مذاق کریں. بہت سارے آپ کی زندگی میں ایسے واقعات ہوتے ہیں جو آپ ہنسنا بھول جاتے ہیں. ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ آپ کے لبوں پہ مسکراہٹ بکھیریں, آپ کے چہرے پر روشنی آئیں اور لوگ سنیں. ہمارے درمیان میں سامعین ارج حیدر صاحب درمیان میں ہیں. سید ارج حیدر خوبصورت نوحے پڑھتے ہیں, نعتیں پڑھتے ہیں, حمد پڑھتے ہیں. ہمارا پروگرام جوائن کیا. السلام علیکم ارج حیدر صاحب. وعلیکم السلام. توصیف بھائی کیا حال ہے, خیریت سے ہیں؟ اللہ کا شکر ہے. معذرت آپ کی پہلے کال آ رہی تھی تو ہمارے گیسٹ ہمارے درمیان میں تو آپ سے بات نہیں ہو پا رہی تھی. نہیں میرے بھائی کوئی بات نہیں. آج آپ یقیناً کلام پیش کریں گے ہمارے لسنر کے سامنے. آپ آن ایئر ہیں, آپ اپنا کلام پیش کر سکتے ہیں. آپ ہم پیش کر رہے ہیں آج یا نعت پیش کر رہے ہیں؟ میں ضرور ایک نعت پیش کروں گا اگر آپ کی اجازت ہو. اور میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ میری طرف سے اور میری فیملی کی طرف سے آپ کو اور آپ کی فیملی کو, جتنے بھی سامعین دیکھ رہے ہیں, مجھے ان سب کو عید مبارک کہنا چاہوں گا. عید مبارک آپ کو بھی بہت بہت, آپ کی پوری فیملی کو عید مبارک. آپ کے والد صاحب اکثر ہمیں واٹس ایپ وغیرہ کرتے رہتے ہیں, ان سے ہماری فیس بک کی بڑی اچھی دوستی بھی ہے. ان سب کو عید مبارک. جی آپ آن ایئر ہیں. بہت شکریہ. حضور ایسا کوئی انتظام ہو چاہے, حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے, سلام کے لیے ہو جائے. اور حضور آپ جو چاہیں تو کچھ نہیں مشکل, سمٹ کے فاصلہ یہ چند گام ہو جائے, سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے. بہت بہت شکریہ. میں نے بس حاضری لگانی تھی آپ کے یہاں, اور لوگوں کو یہ بھی بتانا تھا. اور کچھ دن پہلے جو حادثہ پیش آیا کراچی میں, بس دعا یہی ہے کہ جتنے بھی شہید گزرے ہیں ان سب کو, اور ان کے جتنے بھی لواحقین ہیں ان سب کو اللہ تعالیٰ صبر عطا فرمائے اور جنت فردوس میں اونچا درجہ عطا فرمائے. الہی آمین. بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ ارج کہ آپ نے ہمارا پروگرام جوائن کیا. آپ ہمیشہ جوائن کرتے ہیں, اور میں کہوں گا کہ اگلے پروگرام میں لائیو ہم آپ سے ویڈیو کانفرنس پہ کلام آپ کا سنیں گے انشاءاللہ. میں آپ کو سیٹرڈے کو ریچ کروں گا. بہت شکریہ. انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ. سامعین ہمارے درمیان میں ارج حیدر تھے, اور آپ نے ان کا خصوصی کلام سنا. آپ کو یقیناً پسند آیا ہوگا, اور آپ کو شاعری سناتے ہیں ہمارے بڑے اچھے شاعر جناب پرویز انور ودھاون صاحب.
خصوصی طور پر آپ کے لیے شاعری بھیجتے ہیں. سنیے ایک شاعری خوبصورت سی. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. یہ آپ کا اپنا پروگرام ریڈیو زندگی ویب ٹی وی شکاگو ہے. السلام علیکم. آج آپ کو ایک نئی پوئم دے رہے ہیں, امید ہے آپ اسے لائک کریں گے. اور یہ شروع کرتا ہوں. کہتا ہے رقم تھوڑی ہو یا زیادہ, رقم تھوڑی ہو یا زیادہ پر اپنی کمائی ہو, رقم تھوڑی ہو یا زیادہ پر اپنی کمائی ہو, مانگنے والوں کی ہمیشہ رسوائی ہوتی ہے, مانگنے والوں کی ہمیشہ رسوائی ہوتی ہے. لباس شاہی ہو یا عام سا پر اپنا تو ہے, لباس شاہی ہو یا عام سا اور اپنا تو ہے. جیب بھری ہو تو محفل میں پذیرائی ہوتی ہے, جیب بھری ہو تو محفل میں پذیرائی ہوتی ہے. کیا پکایا ہے کیا کھایا ہے گھر تو اپنا ہے, کیا پکایا ہے کیا کھایا ہے گھر تو اپنا ہے. کسی سے مانگنے سے بہتر گھر کی دال ہوتی ہے, کسی سے مانگنے سے بہتر گھر کی دال ہوتی ہے. کوئی پاس ہو یا دور ناراض بھی ہو, کوئی پاس ہو یا دور ناراض بھی ہو, ملنے کی آس ہو اس سے پر بات ہوتی ہے, ملنے کی آس ہو اس سے پر بات ہوتی ہے. اپنے لوگوں میں جینے کا احساس ہوتا ہے, اپنے لوگوں میں جینے کا احساس ہوتا ہے. ملک اپنا ہوتا ہے اور مٹی اپنی ہوتی ہے, ملک اپنا ہوتا ہے اور مٹی اپنی ہوتی ہے. تو یہ خاص طور پر میرا خیال ہے آپ لوگوں کے لیے بنی ہے, تو مجھے خوشی ہے کہ آپ اسے پسند کریں گے اور مجھے آپ اس کا اچھا فیڈ بیک دیں گے. شکریہ, جزاک اللہ. اور جو حادثہ ہوا کراچی میں اس سے بڑا دل دکھ ہے. اللہ تعالیٰ ان سب کو, شہیدین کو اعلیٰ سے اعلیٰ درجہ دے جنت میں اور ان کی مغفرت فرمائے اللہ تعالیٰ. آمین ثم آمین. تو سامعین یہ تھے پرویز انور وداون صاحب. پلیز فیڈ بیک ضرور دیے گا. بڑی خوبصورت شاعری کرتے ہیں, خصوصی طور پر آپ لوگوں کے لیے یہ شاعری لکھتے ہیں اور ہمیں بھیجتے ہیں اور ہم آپ کو سناتے ہیں. ہمارے پروگرام کا وقت تقریباً ختم ہونے چاہ رہا ہے. میں نے بھی آفتاب عالم صاحب کے درمیان میں گفتگو چھوٹی سی کی تھی. اس سے پہلے میں یہ کہوں گا کہ دعا گو ہیں کہ جتنے بھی لوگ شہید ہوئے اس حادثے میں پلین کے, اللہ تعالیٰ ان کے لاحقین کو صبر دے اور ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. اور اعلیٰ حکام سے درخواست ہے, جنید جمشید صاحب کا بھی جو جہاز کریش ہوا آج تک رپورٹ نہیں آئی. امید ہے اس جہاز کی رپورٹ آ جائے گی, امید تو ہے اور امید پہ دنیا قائم ہے. اس طرح کے واقعات تسلسل سے ہو رہے ہیں. ہماری حکومت کو بھی سوچنا چاہیے کیا ہمیں نئے پلینز کی ضرورت ہے یا نئے انجینئرز کی ضرورت ہے یا نئے پلان کی ضرورت ہے, یا ہمارے اپنی کوتاہیاں ہیں جس کی وجہ سے ہم اس کو سیریس نہیں لے رہے. تو پلیز میری تمام پولیٹیکل پارٹیز اور جتنے بھی سوشل ورکرز جو پروگرام سنتے ہیں ان سے درخواست ہے کہ اس بات کو آگے پہنچائیں, کیونکہ عوام کی جان و مال کی حفاظت کی ذمہ داری حکومت وقت پر ہوتی ہے. تو پلیز آپ خیال کیجئے. دوسری جو میں اہم بات آپ سے کر رہا تھا, کیونکہ میرے حلقے میں تمام شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں, تمام مذاہب کے لوگ شامل ہیں, میں ہر ایک سے بات کرتا ہوں, سبھی میرے دوست ہیں. اس میں سے کچھ خواجہ سرا بھی ہیں جنہوں نے خصوصی طور پر اس عید کے اوپر مجھ سے درخواست کی تھی, اور ماضی میں میں نے ان کے اوپر ایک پروگرام بھی کیا تھا. پلیز کیوں تنگ کرتے ہیں آپ کو کمزور لوگوں کو؟ کیا وہ اس معاشرے کا حصہ نہیں ہے؟ تعلیم کے دروازے ان کے لیے ہم نے بند کیے ہوئے, روزگار کے دروازے ہم نے ان کے لیے بند کیے ہوئے, بسوں میں وہ سفر نہیں کر سکتے, راہ چلتے لوگ ان پہ آوازیں کستے ہیں. کیوں؟ یہ کسی کے بھی ہو سکتے ہیں, ذرا غور کیجئے. آج وہ اتنے پریشان ہیں اس کرونا کی وجہ سے, بہت سارے لوگ 2 مہینے 3 مہینے سے گھروں میں بیٹھے ہیں, ان کے گھر میں راشن نہیں ہے. وہ کس طرح منہ چھپا کے نکلتے ہیں, کس طرح منہ چھپا کے گھر آتے ہیں. تو پلیز سوچئے کیوں ایک دکھی لوگوں کو, جو معاشرے کے ٹھکرائے ہوئے لوگ ہیں, ان کو اور مزید ہم تنگ کرتے ہیں. اپنی اصلاح کیجئے.
ایک طرف تو ہم حضور اور اللہ کی بات کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ کے سامنے سجدہ کرتے ہیں, اور پھر اللہ کی مخلوق کو ہی ہم تنگ کرتے ہیں. کیوں؟ کیا وہ اس معاشرے کا حصہ نہیں ہے؟ تعلیم ہم ان کو نہیں دیتے, ماں باپ ان کو پھینک کے چلے جاتے ہیں, ان کا کیا قصور؟ جائیداد میں سے حصہ ان کو نہیں دیتے, مر جاتے ہیں تو رات میں ان کی تدفین ہوتی ہے, تدفین سے پہلے نماز جنازہ کے مسئلے مسائل الگ ہیں. تو سوچئے پلیز, یہ آپ کی سوسائٹی کا حصہ ہیں, ان کو بھی عزت دیجئے, یہ بھی عزت کے حقدار ہیں. اس کے ساتھ ہی محمد توصیف صدیقی کو اجازت دیجئے. اللہ آپ کا, ہمارا سب کا نگہبان. اگلے پروگرام میں انتہائی اہم شخصیت آپ کے درمیان میں ہوں گی, پاکستان کے وقت کے مطابق رات 11 بجے اور شکاگو ٹائم دوپہر 1 بجے سنڈے کو آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ, عید مبارک.